chance to go to Medina. Give me a chance to go to Medina. Because no city is like Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. My heart is Medina, my choice is Medina, my heart is Medina, my choice is Medina. How fun is Medina? I cannot tell about Medina. How fun is Medina? I can tell about Medina. We can tell about Medina, such a beautiful Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Give me a chance to go to Medina. Give me a chance to go to Medina. Because no city is like Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Quite nice is Medina, quite clear is Medina, quite nice is Medina, quite clear is Medina, quite fine is Medina, quite famous is Medina, quite nature is Medina, such a beautiful Medina, sweet Medina, very lovely Medina, sweet Medina. Very lovely Medina. Give me a chance to go to Medina. Give me a chance to go to Medina. Because no city is like Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. ते सांगायला कोणी सांगायला सैड केलता मला जरा सैड आर्या Lovely Medina, give me a chance to go to Medina. Give me a chance to go to Medina. Because no city is like Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Very, very good is Medina. Very, very good Medina. Such a beautiful Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Very good Medina. Very good Medina. Golden Jali in Medina. Golden Jali in Medina. My Jannat is Medina. My heaven is Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Give me a chance to go to Medina. Give me a chance to go to Medina. Because no city is like Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. Sweet Medina, very lovely Medina. हारों का सिलसिला जारी है। आप अपनी तरफ से अपने दोस्त अहबाब इलाजी व अकारीब के रिश्तेदारों की तरफ से गुलपोशी करना चाहते हैं तो डाइस पर हमारे जिम्मेदार मौजूद हैं, आप इनसे रजू करें। काजी मौला साहब 50 साल, मुजफ्फर काजी 25 साल, अब्दुल कादिर अबू सेना 10 साल, हुसैन भाई भन्नावर वाले 50 साल, गैमा मौला साहब 10 साल, जिकापू मोहम्मद अली मुर्डेश्वर पुलिस स्टॉप, सैयद बुरहानुद्दीन साहब 50 साल,
अरमान मोहम्मद हयात साहेब 50 साल, हमीद मुर्डेश्वर 50 साल, अबरार अली बाबू 50 साल, खतार अब्दुल रहमान मुर्डेश्वर 50 साल, इसहाक कावा 50 साल, सलाम सिद्दीक हसन बाबू 25 साल, भावुद्दीन हसन बाबू 25 साल, आफिस मोहम्मद वर्की 50 साल, अब्दुल रहीम सावड़ा 25 साल, अशफाक कलंदर 50 साल, काजी जलील 50 साल, यासीन मुख्तसर 25 साल, मोहम्मद मौला अली बाबू 20 साल, अब्दुल रहमान काजी 10 साल, मौलाना ख्वाजा साहब 10 साल, अरशान अली बाबू सिद्दीक हसन बाबू 10 साल, सरपारी मोहम्मद हुसैन साहब डबल पुलिस स्टॉप, लेदर कट्टे इरफान साहब 25 साल, मुख्तसर मीरा साहब पुलिस स्टॉप, मस्तान बाबा फकीर साहब 10 साल, अब्दुल समद कादरा साहब 10 साल, सावड़ा बादशाह साहब 10 साल, मुख्तसर मोहम्मद फजल अबू सेना साहब 10 साल, सावड़ा अब्दुल सत्तार साहब 25 साल, तोलियन मोहम्मद हुसैन साहब 10 साल, इकबाल फकरी साहब 10 साल, मोहम्मद फारूक साहब कड़पाड़ी पुलिस स्टॉप। तारीख ताजुरात की तरफ से नोटों का हार कुलपोषित किया गया। कलंदर जाफर साहब 25 साल, मोहम्मद गौस काजी साहब 25 साल, अम्मार मोहम्मद गौस साहब काजी 10 साल, ईमान मोहम्मद गौस काजी 10 साल, कड़पाड़ी हमीद साहब 25 साल, जाकिर अहमद साहब मुर्डेश्वर 50 साल, मोइन मुर्डेश्वर 50 साल, काढू दे ना कोणी मुसलमान तेरी हयात का हर लम्हा शादमा गुजरे, तेरी हयात का हर लम्हा शादमा गुजरे, बहारें सजदा करे तुझको तू जहाँ से गुजरे, खुदा नसीब करें जिंदगी की हर खुशी तुझको, तू सुरखुरू रहे जब कोई इम्तिहान से गुजरे। मैं महफिल में शरीक दुल्हे साहब की खिदमत में सहरा या मुबारकबादी पेश करना चाहते हैं तो उनको माइक पर आने की दावत देता हूँ। मुर्डेश्वर से आए हुए मेहमानों में अगर कोई दूल्हे साहब की खिदमत में सहरा या मुबारकबादी पेश करना चाहते हैं तो इनके लिए मौका है। तो मैं मदरसा रहमानिया के एक तालिब इल्म अनस इब्ने अशरफ हाजी का मैं उनको दावत देता हूँ कि वो आएँ और हम्द पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पुलिस आ करो
آئینہ ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا. آئے ہوئے مہمانوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ کرسیوں پر بیٹھ جائیں. دولہا طواب اور ان کے سرپرستوں کی طرف سے تمام مہمانوں کا پرجوش استقبال کرتا ہوں اور آپ کی آمد پر خوشی کا اظہار کرتا ہوں. آگوں کا سلسلہ جاری ہے. آپ اپنی طرف سے اپنے دوست احباب یا عزیز و اقارب کے رشتہ داروں کی طرف سے گلپوشی کرنا چاہتے ہیں تو ڈائس پر ہمارے ذمہ دار موجود ہیں. آپ ان سے رجوع کریں. ہدایت اللہ مخدوم حسن باقو 10 سال. حفصہ عبدالجلیل قاضی 25 سال. تہنیہ جلیل قاضی 25 سال. زیان ظہور شنگیری 25 سال. سمیع اللہ تولین 50 سال. محمد عثمان وسیم شنگیری 25 سال. عبدالرحمن شیخ صاحب پولیس چوک. محمد حسین گیما مردیشور پولیس چوک. محمد فیضان عبدالغنی 25 سال. محمد صفوان عبدالغنی 25 سال. محمد راہیل بھیپا مردیشور پولیس چوک. محمد ذاکر سولا 25 سال. علی باپو علی صاحب 10 سال. عمران لیزر کٹے 10 سال. محمد خضر عبدالقادر ابو سینا 10 سال. محمد انفال اقبال قاضی محمد یاسین صاحب 50 سال. محمد ایشان قاضی 25 سال. محمد حمین قاضی 25 سال. فارز فضل الرحمان کرپاڑی 10 سال. محمد علی عبدالعزیز صاحب پولیس چوک. دولہے صاحب کی خدمت میں ایک بند لفافہ موصول ہوا ہے جس میں 1 لاکھ روپیہ بند لفافہ موصول ہوا ہے. حسنین رضا مردیشور ان کے دوست ہیں اور الوفا کرکٹ کلب سے کھیلتے ہیں. حسنین رضا کی طرف سے 1 لاکھ روپے بطور انعام دولہے صاحب کی خدمت میں پیش کیے گئے. محمد انفال اقبال ابو سینا 10 سال.
पोस्ट करना है। हाँ कहला तो पोस्ट। फैजान सावड़ा की तरफ से एक बंद लिफाफा मौसूल हुआ है जिसमें मतलब 50,555 रुपया दूल्हे साहब के खिदमत में पेश किया गया है। अजीज दूल्हा, आज का ये दिन, आज की ये रात, आज की ये सुहाना समा जिसमें आपकी ज़िंदगी के लिए पूरा पैगाम है। कायनात के ज़रे ज़रे आपके लिए दुआ कर रहे हैं। मैं भी अपनी तरफ से, जमात आज़ा की तरफ से, मदरसा रहमानिया की तरफ से और दीगर इदारों की तरफ से आपको खुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ। अजीज़ दूल्हा व सामाईन, अल्लाह ताला ने निकाह के ज़रिए से इंसान को एक ऊँचा मकाम दिया है और शरीयत की निगाहों में निकाह एक काबिल एहतराम अमल करार दिया जाता है। खानदानों में दो खानदानों में रिश्ते मुस्तहकम होते हैं। की सुन्नत भी है और शरीयत की निगाहों में एक इबादत भी। निकाह माशरे में पहचान देता है, औलाद के जरिए से समाज की तश्कील देने में मामूली व मददगार साबित होता है। एक मजबूत बंधन है जो मियाँ बीवी को एक बनाए रखता है और खानदान में शर्फी कबूलियत से नवाजता है। निकाह एक ऐसा तोहफा है जो मोहब्बत और उल्फतों का गहवारा कहलाता है। निकाह महफिल में वक़ार का सबब बनता है, यहाँ तक कि रज़ाए इलाही और इत्तिबाए सुन्नत का वसीला बन जाता है। शादी पुरसुकून ज़िंदगी का नाम होता है। शादी बेकरार दिल को करार आ जाता है। दो अनजान दिल एक जान बन जाते हैं। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और पुरलुत्फ़ ज़िंदगी के लिए सहराए उसूल भी। आज आपकी तन्हाई आपसे रुखसत हो रही है। आज हम सब महफिल में शरीक आपको दिल अक़ीदत और मोहब्बत के साथ खुलूस मुबारकबाद पेश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको हर पल हर घड़ी हकीकी मुसरतें नसीब करें। आपकी ज़िंदगी हंसती मुस्कुराती गुजरे। आपके गुलशन हयात में प्यारे प्यारे गुल खिलें जिससे आपके कमल में बहार आए। इलाही इन्हें तू सदा शाद रखना, इलाही इन्हें तू सदा शाद रखना, मुहब्बत से घर इनके आबाद रखना। महफिल अपने इख्तिताम से कब्ल हमारे दरमियान हज़रत मौलाना उबैदुल्ला नबी कल्लू से तशरीफ़ लाए हैं, जो कि आप यहाँ के साबिक़ इमाम भी हैं और मुदर्रिस भी रह चुके हैं। मैं इंशाअल्लाह मैं आपसे इल्तिमास करता हूँ कि आप निकाह से कब्ल महफिल में वो बातें बताएं जो निकाह से ताल्लुक़ रखती हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मौलाना उबैदुल्ला साहब
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، ماں اور بہنوں، آج کی یہ محفل نکاح کی محفل ہے، خوشی کی محفل ہے. بہت دیر سے آپ حضرات گل پوشی کا سلسلہ کو دیکھ رہے تھے اپنے آنکھوں اور ہمارے گفتگو تھے. میں چاہتا ہوں کہ چند کچھ دیر قرآن مجید کی آیات اور اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح اور حدیث پاک جو آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا، سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ اگر آپ سننے یہ تو انشاءاللہ العزیز ہم سب کے لیے فائدہ ہوگا. اس لیے کہ قرآن مجید کی آیت کی تلاوت جب کی جاتی ہے تو بات کرنے کی، گفتگو کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. عزیز دوستوں، نکاح، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا: النکاح من سنتی، نکاح میری سنتوں میں سے ہے. اور یہ جگہ ارشاد فرمایا کہ یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج. نوجوانوں سے مخاطب ہو کر، اے نوجوانوں، تمہارے اندر شادی کی، نکاح کی سکت اور طاقت پیدا ہو تو ایسے صورت میں تمہیں چاہیے کہ فوراً نکاح کرو. نکاح کرو. تمہارے پاس قوت باہ میں کوئی پرابلم نہیں، تمہارے پاس اپنے حیوان کی پرورش کرنے کے لیے سکت ہے، قوت ہے، تو فوراً نکاح کرنا چاہیے. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ. یہ جو حکمت بیان کی گئی ہے، نکاح سے اپنی آنکھوں کی بھی حفاظت ہوگی اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے شرمگاہ کی بھی حفاظت ہوگی. میرے عزیز دوستوں، پوری دنیا کے اندر ان دونوں کی حفاظت بہت کم ہو رہی ہے، چاہے مردوں میں ہو چاہے عورتوں میں ہو. اس کی وجہ یہی ہے کہ سنت نبی علیہ السلام پر صحیح طور پر، صحیح وقت پر عمل نہیں ہو پا رہا ہے. ہر آدمی یہ سوچتا ہے کہ میری عمر بڑھ جائے یا فلاں عمر تک پہنچے یا میرے اندر اتنی کمائی میرے ہاتھ میں آ جائے، عالیشان اور زیادہ خرچہ کر کے میں شادی کر سکوں. جبکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا: ان اعظم النکاح برکۃ ایسرہ مؤونہ، کہ سب سے زیادہ برکت والا نکاح وہ ہے جس میں کم سے کم خرچہ ہو. سادگی کے ساتھ شادی کرنا میرے عزیز دوستوں یہ مطلوب بھی ہے، مستحب بھی ہے اور مقبول بھی ہے. میرے عزیز دوستوں،
ہمیں چاہیے قرآن مجید کی آیات اور جو حدیثیں پیش کی جاتی ہیں خطبہ نکاح میں اس کا مفہوم بھی ہمارے سامنے آ جائے، اس کی تشریح بھی ہمارے سامنے آ جائے تاکہ عمل کرنے میں آسانی ہو۔ نکاح کی محفل میں ظاہر سی بات ہے ذمہ دار جو مسئول ہوتے ہیں وہ اپنے کام و کاج کے اندر مصروف ہوتے ہیں، خاص کر کے نکاح کی محفل میں وہ جو حقوق میاں بیوی کے ہو سکتے ہیں اس کو یاد دلایا جائے، جس کو قرآن مجید کے آیات کے اندر بھی بیان کیا گیا ہے، حدیث پاک میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ میرے عزیز دوستو، خاص کر کے دلہے کو اور دلہن کو، ان کے گھر والوں کو یہ باتوں کو سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، اس پر عمل بھی ہونی ہے۔ قرآن مجید کی آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، خطبہ نکاح کی پہلی آیت یہی ہے، یہ تلاوت کی جاتی ہے، آج کے خطبے میں بھی تلاوت کی جائے گی۔ اس کا دوسرا ایک ٹکڑا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اللہ سے ڈرو، آپس میں جو مانگ کرتے ہو، سوالات کرتے ہو میاں بیوی کے سلسلے میں۔ آج کل ایک پورا معاشرہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے اس قوم کے اندر وہ بیماری نہیں ہے۔ ذرا سے پڑوس میں آپ دیکھیں، آس پاس میں دیکھیں تو اس کے اندر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ گھوڑا جوڑا کے نام سے، جہیز کے نام سے لڑکیوں کی قربانی کی جا رہی ہے۔ لڑکیاں، جس کی لڑکیاں 2 یا 4 ہیں، وہ مرد والد پریشان ہو جاتا ہے، ایک بیٹی ہے تو اس کی شادی کے لیے مجھے اتنے لاکھوں روپے کی ضرورت ہوگی، اگر میں اس طرح انتظام نہیں کروں گا میری بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی ہے۔ میرے عزیز دوستو، ایسے معاشرہ اور سماج کو قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کو آگے بڑھانے کے لیے ہمارے شباب اور نوجوانوں کو آگے بڑھنا چاہیے۔ ہمارے اندر وہ مزاج نہیں ہے، ہمارے اندر، ہمارے علاقے میں وہ جو ہے دستور اور رسم نہیں چل رہا ہے، تو ہمیں آس پاس پر نگاہ دوڑاتے ہوئے اپنے نکاحوں میں، اپنے شادیوں میں ان کو بلا کر دکھائیں کہ ہم جہیز نہیں لیتے ہیں، لڑکیوں کو ہم دینے والے ہیں، ان سے لینے والے نہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ کام ہمیں کرنا ہے، اسی وقت سماج کی اصلاح ہو سکتی ہے، اسی وقت معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہے، اسی وقت وہ ماں باپ جن کی اولاد جب بیٹیاں پیدا ہو تو وہ رنجیدہ نہیں ہو سکتے ہیں، پریشان نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے عزیز دوستو، والارحام کا لفظ قرآن مجید کی اس آیت کے اندر رشتہ داری کے سلسلے میں بھی اللہ سے ڈرو۔ میرے عزیز دوستو، رشتہ داری کیا ہے؟ ایک خاندان کا لڑکا ہوتا ہے، کسی اور خاندان میں اس کی شادی ہوتی ہے، خاص رشتہ داری میں نکاح نہیں ہو سکتا ہے۔ عزیز دوستو، دوسروں سے جب نکاح ہو جاتا ہے تو دونوں خاندان گویا کہ ایک خاندان میں ضم ہو جاتے ہیں۔ ایک لڑکا جس کی شادی کسی کی بیٹی سے ہو رہی ہے تو اس کا ماں باپ اس کا ماں باپ ہو جاتا ہے، اور لڑکی جس گھر میں جا رہی ہے بہو بن کر، وہ بہو نہیں بیٹی بن کر جاتی ہے، وہ بھی اس کا ماں باپ ہے۔ عزیز دوستو، معاشرے میں کیا بگاڑ ہے؟ آپ سے میں یہ کہتا چاہتا ہوں، ایک پورے ڈسٹرکٹ کے ایک قاضی شریعت ہونے کے ناطے میں آپ سے بتاؤں، معاشرے میں اتنا بگاڑ ہے، افراط اور تفریط سے کام لیا جاتا ہے، اس کے اندر حقوق میں اور حدیث شریفہ پر ہم سب عمل کرنے والے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے اور ابو سینا فل اسٹاپ، محمد عالم ساوڑا فل اسٹاپ، عاصم الیاس کڑپاڑی 50,000۔ محترم حضرات، پروگرام اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مختلف اداروں کی طرف سے دولت صاحب کی خدمت میں ہار پیش کیے جا رہے ہیں۔ جماعت المسلمین منجی کی طرف سے جماعت المسلمین کے جنرل صدر جناب نظام الدین قاضی صاحب دولت صاحب کی خدمت میں ہار پیش کریں گے۔ نظام الدین قاضی صاحب، جنرل صدر جماعت المسلمین منجی۔ جماعت المسلمین کے
नायब सदर जनाब शेख शाहुल हमीद साहब जुले साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मदरसा रहमानिया मंजी की तरफ से मदरसे के नाज़िम जनाब मोहम्मद इरफान मायशुमा जुले साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंजी मुसलमान मुकीमान बम्बई इनकी तरफ से मदरसा रहमानिया के नायब नाज़िम जनाब काजी ज़ैनुल साहब बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान अब्दम्माम अल-खुबर अल-क़दीर अस-सऊदिया जनाब अब्दुल रकीब काजी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। अब्दुल रकीब काजी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान रियाद सऊदी अरबिया जनाब मौलाना कुरैश काजी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान रियाद सऊदी अरबिया मौलाना कुरैश काजी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान जद्दा सऊदी अरबिया जनाब अफजल अली बापू बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान जद्दा सऊदी अरबिया जनाब अफजल अली बापू बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान दुबई अल इमारात मोहम्मद शरीफ मोहम्मद अली बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान दौलतुल कुवैत जनाब रहमतुल्लाह मोहिद्दीन काजी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान दौलतुल बहरैन जनाब मोहम्मद नईम हाजीका बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुसलमान मुकीमान मस्कत ओमान जनाब फजलुर रहमान कटिंगिरी बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। मंकी मुस्लिम खरीद काउंसिल इनकी तरफ से मुख्तसर अबू मोहम्मद साहब बुरे साहब की खिदमत में हार पेश करेंगे। इफाम इरशाद मस्तान 25,000। अल्ताफ वल्की 50,000। खलील हाजी का 50,000। जलालुद्दीन खलील हाजी का 50,000। अभी जो महफिल में शरीक हुए हैं मैं उनको बता दूं कि हारों का सिलसिला अभी जारी है। आप अपनी तरफ से अपने दोस्त अहबाब या अजीज़ व अकारीब या रिश्तेदारों की तरफ से गुलपोशी करना चाहते हैं तो डाइस पर हमारे ज़िम्मेदार मौजूद हैं, आप इनसे रुजू करें। हारों का सिलसिला अभी जारी है। शैयान शामियाना वाला फुल स्टॉप। नवीद निसार कड़पाड़ी इनकी तरफ से 8 ग्राम का एक कॉइन। कड़पाड़ी इलियास की तरफ से एक बाइक। अब्दुल रकीब काजी की तरफ से 1 लाख रुपए और इनके फर्जन रोहेम अब्दुल रकीब काजी की तरफ से 50,000 रुपए और इनकी बेटी शहजा बिनते अब्दुल रकीब काजी 8 ग्राम का एक कॉइन।
सियाम इलियास करपाड़ी, इनकी तरफ से 25,000 रुपए। सामईने बल इंशाअल्लाह कल बाद नमाज इशा इसी शामियाने के अंदर एक आदबी नशिस्त होगी। आप तमाम से गुजारिश करते हैं कि इंशाअल्लाह इसमें भी आप शिरकत करें। यूसुफ नईम हाजी का इनकी तरफ से 25,000 रुपए। यूसुफ नईम हाजी का इनकी तरफ से 25,000 रुपए। सिद्दीक मोहम्मद नीलगिरी, डबल फुल स्टॉप। मोहम्मद फहीम ताहिरा, डबल फुल स्टॉप। मोहम्मद अरशद सिंगेरी, डबल फुल स्टॉप। वीडियो आसिम इलियास करपाड़ी, इनकी तरफ से 50,000 रुपए। लुजीन इलियास करपाड़ी की तरफ से 50,000 रुपए। मैं नोफिल निसार करपाड़ी को दावत देता हूँ, माइक पर आए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले वांटेड टीम की तरफ से जुले तवाफ को मुबारकबाद पेश करता हूँ और खुदा से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इनकी इस दुआ की ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए। आमीन। कारगिर्दगी और दस्तकाजी पर प्रोग्राम बराए वांटेड स्पोर्ट्स क्लब। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कस्बे मंकी में आज से 13 साल कबल 2003 में नौजवानों के एक ग्रोह की एक जमात या तंजीम कायद हुई, जिसका नाम कोई रखा गया। इब्तिदान इसकी कारकर्दगी इस खेल के मैदान के हद तक ही महदूद रही। फिर रफ्ता रफ्ता खेल के साथ मुख्तलिफ समाजी खिदमात में इस तंजीम ने अपनी कारकर्दगी पेश करना शुरू कर किया और उसके नौजवान ने दिल्ली और समाजी खिदमात में नौजवानों की अहमियत के पेश नज़र अपने आप को पेश रखा और मुसलसल इस रोल को बखूबी निभाते आ रहे हैं और मुस्तक़बिल में भी इंशाअल्लाह इस सिलसिले को और भी बेहतरीन तरीके से जारी रखने का इरादा रखते हैं। अब तक की कारकर्दगी का अगर जायज़ा लिया जाए तो इस तंजीम या क्लब के तहत नौजवानों में निशात पैदा करने के लिए खेल के मुकाबलों का इनेकाद, खून के ज़रूरतमंद मरीज़ों को खून की इमदाद, क़िल्लत माँ के ज़माने के क्लास का इंतज़ाम वगैरह काम अमल में आते रहे हैं। अब ये तंजीम अपने कामों के अलावा दूसरे मुख्तलिफ कामों को एक दस्तावेज़ाती तौर पर अपने लिए मुतय्यन कर रही है। इस दस्तावेज़ को दस्तनुगाती अमल दस्तनुगाती का नाम दिया जा रहा है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। गरीबों और मोहताजों की मदद, मरीज़ों के माली एतबार से या खून की फराहमी के एतबार से इमदाद यानी ब्लड डोनेशन, ज़रूरतमंद तलबा के लिए वज़ाइफ यानी स्कॉलरशिप, आर्जी और समाजी आफात, वबाई अमराज से मुतासिर अफराद की इमदाद जैसे वाटर सप्लाई करना वगैरह, गैर कानूनी इक़दाम के शिकार अफराद को कानूनी मदद, रास्ते के आस पास सफाई का नज़्म, अपने आस पास के इलाकों के अफराद की खबरगिरी, जमातुल मुस्लिमीन के तहत होने वाले जलसे या किसी जलसे और प्रोग्रामात में इंतज़ामी उमूर के लिए मुस्तैदी।
منکی کے 3 بڑے اسپورٹس کلب جیسے NSA, RSA اور پرنس کو سالانہ 10,000 کا فنڈ یا 2 ٹورنامنٹ کا داخلہ فیس یعنی انٹری فیس. یہ وہ امور ہیں جو وانٹیڈ اسپورٹس کلب اپنے آئندہ آنے والوں سالوں کے لیے متعین کرتا ہے اور اللہ سے دعا گو ہے کہ اس کلب کے نوجوان کو ایک مثالی نوجوان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی خدمات و کوششوں کو قبول کرنے اور خدمات خلق کے جذبے کو قوت عطا کرنے اور غلطیوں کو تحیر کو معاف کرے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جناب خلیل حاجی کا اور جناب نعیم حاجی کا اور الیاس کڑپاڑی، ان کی جدہ میں ایک دکان ہے. اس دکان کی طرف سے ہدیہ کے طور پر دولے صاحب کی خدمت میں 1,00,000 روپیہ مہارت جلال کی طرف سے، مہارت جلال ان کی دکان کا نام ہے، ان کی طرف سے 1,00,000 روپے کا انعام بطور ہدیہ پیش کیا گیا. دلہا جناب طواف ابن فاروق صاحب کڑپاڑی کی خدمت میں میری طرف سے اور ہمارے پورے اسٹاف کی طرف سے شادی خانہ آبادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ان کی یہ جوڑی سدا قائم رہے، سلامت رہے. اور تمام سامعین کو یہ خبر سناتے ہوئے خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے کہ کل انشاءاللہ اسی بزم میں ایک ادبی نشست منعقد کی گئی ہے. ٹھیک بعد نماز عشاء یہ نشست یہاں پر سجائی جائے گی. تمام سامعین سے عزیزانہ گزارش ہے کہ وقت پر آ کر اس نشست کو بھی کامیاب بنائیں. شکریہ. محیط قاضی مردیشور، ان کی طرف سے 2,00,000 روپے اور جیشان نیلگیری مردیشور، ان کی طرف سے 2,00,000 روپے. محمد عاصم ابن خواجہ بیدر کرتے 50,000 روپے. محمد